बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते इम्तियाज़। मैं हूं आपके साथ मिशल बुखारी और प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ गुलसा। नाज़रीन, भारतीय हुकूमत की तरफ से मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी का सिलसिला हम बरस बरस से देख रहे हैं कि मुसलसल जारी है और इसकी जो बदतरीन शक्ल है वो इस वक्त हमें जो मौजूदा हुकूमत है वहाँ पे बीजेपी की वो जो हिंदुत्व का एजेंडा लेकर चल रही है उसकी सूरत में बड़ी खुल के जो है वो सामने आ गई है और ये बदतरीन सूरत है, बदतरीन शक्ल है जो इस वक्त जो कुछ भारतीय हुकूमत मकबूजा कश्मीर में कर रही है। पहले हमने गुज़श्ता बरस 5 अगस्त का जो इकदाम उठाया गया भारतीय हुकूमत की तरफ से, मोदी गवर्नमेंट की तरफ से, वो देखा और जिस पर यही ख्याल किया जाता रहा कि इसका मकसद जो है वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि कश्मीर में जो आबादी का तनासुब है उसके ढांचे में तब्दीली करके वहां पर जो है जम्मू कश्मीर में लोगों को उन्हीं की जमीन पर, उन्हीं की सरजमीन पर अकलियत बना दिया जाए। और अब इसका अमली जो इकदाम है वो भी उठाया जा रहा है, जो वहां पे इस किस्म की चीजें की जा रही हैं। जैसे आपने देखा कि कश्मीरी अवाम के हक खुद इरादियत की जो जिद्दोजहद है उसको खत्म किया जा सके, उसके लिए एक और इकदाम उठाया गया है और वो जम्मू कश्मीर ग्रांट ऑफ डोमिसाइल सर्टिफिकेट प्रोसीजर 2020 है, जिसके जरिए वहां पर जो भारतीय शहरी हैं उनको डोमिसाइल दिया जा रहा है मकबूजा जम्मू कश्मीर का। और तकरीबन 25,000 ऐसे भारतीय शहरी हैं जिनको ये डोमिसाइल दिया गया, जिसमें वहां के जो भारतीय अफसरान हैं वो भी शामिल हैं। और जो पहला डोमिसाइल भारतीय दिया गया है भारतीय शहरी को वो भारतीय एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के ऑफिसर नौवीन चौधरी को दिया गया है और इनका ताल्लुक रियासत बिहार से है। इसी के ऊपर हम सबसे पहले प्रोग्राम में बात करेंगे। और इम्तियाज गुल साहब, ये तो जो बातें हम कर रहे थे कि असल मकसद जो है इन तमाम इकदामात के पीछे जो एजेंडा है भारत का वो ये है कि कश्मीरियों को ही उन्हीं की सरजमीन पर अकलियत शो किया जाए और वहाँ पर जो दीगर भारतीय शहरी हैं उनको जो है वो लाया जाए। तो ये तो उसी का सिलसिला अमली तौर पर शुरू हो गया। जी, तो गुज़श्ता साल जो इंतखाबी मुहिम थी भारत में उसी से वाज़े हो गया था एजेंडा यही था कि भारतीय जनता पार्टी अपने मंशूर पे अमल दरामद की तरफ बड़ी तेज़ी से मूव कर रही है और बहुत अरसे से वो कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म करने के दरपे थी और आर्टिकल 35A का ख़त्म किया जाना भी इसी सिलसिले की कड़ी थी, क्योंकि इस आर्टिकल 35A के तहत मकबूजा कश्मीर की असम्बली को इख्तियार दिया गया है कि वहाँ पे सुकूनत पजीर लोग जो हैं गैर कश्मीरी उनके लिए मुस्तकिल सुकूनत का यानी डोमिसाइल का बंदोबस्त करे। और अब जो हमने देखा है कि नवीन कुमार चौधरी साहब को पहला डोमिसाइल मिल गया है, तो इससे एक बात बड़ी वाज़ेह हो गई है कि कश्मीर की मुसलमान आबादी के गलबे को ख़त्म करने के लिए और जो कि बीजेपी के ख्याल में एक तरीका है वहाँ पे अस्करियत पसंदी के ख़ात्मे का, उस पर बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर अमल दरामद शुरू हो गया है। और अफसोस की बात यह है कि किसी भी बड़ी मगरबी हुकूमत ने, रियासत ने 5 अगस्त के भारतीय इक़दामात को यानी आर्टिकल 370 और कश्मीर की खुसूसी हैसियत के ख़ात्मे और 35A के ख़ात्मे की बाज़ाब्ता तौर पर मज़म्मत नहीं की, न ही उसके वापस लेने का मुतालबा किया है। दीगर ममालिक क्या, ये तो अक़वाम मुत्तहिदा जो सबसे बड़ा इदारा है मेरे ख्याल में और जिसका जो मकसद था, जिसके क़याम का इम्तियाज़ साहब वो यही था कि जंगें जो है वो ख़त्म की जाएँ और जो तनाज़ात हैं मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान उनको ख़त्म किया जाए। 1945 में इस इदारे को कायम किया गया था जिसमें उस वक्त 51 ममालिक ने जो है वो इस पर दस्तखत किए थे। लेकिन हम बात आज चूँकि अब 75वीं सालगिरह जो है वो मनाई जा रही है इस इदारे की, तो इम्तियाज़ साहब बड़ा ज़रूरी है कि इसके किरदार के ऊपर भी बात की जाए। कश्मीर का जब हम नाम लेते हैं, फ़लस्तीन की बात करते हैं, यमन की बात करते हैं, शाम की बात करते हैं, तो वहाँ पे क्या किरदार है अक़वाम मुत्तहिदा का? देखिए, जो अक़वाम मुत्तहिदा के अरकान की तादाद 51 से 193 हो चुकी, लेकिन चंद उमूर हैं जो अभी तक हल तलब हैं। उसमें कश्मीर भी शामिल है, उसमें फ़लस्तीन भी शामिल है और सबसे बड़ा विक्टिम अक़वाम मुत्तहिदा का मंशूर हुआ है बैन अक़वामी जोग्राफियाई सियासी जोग्राफियाई सियासत का। मंशूर की शिक 100 में बड़े वाज़े तौर पर लिखा है कि अक़वाम मुत्तहिदा का सरबराह यानी सेक्रेटरी जनरल और उनका अमला किसी भी हुकूमत से, किसी भी रुकन हुकूमत से ऐसे इक़दामात नहीं लेगा, ऐसे अहकामात नहीं लेगा जो
اقوام متحدہ کے منشور کے خلاف ہوں. لیکن آپ نے دیکھا کہ شک نمبر 100 ہے میرے خیال میں. جی شک نمبر 100 جو ہے، اور آپ نے دیکھا کہ جو دنیا بھر میں بڑے تنازعات آئے ہیں اس میں کشمیر شامل ہے، عراق پہ امریکی فوج کشی شامل تھی، افغانستان پہ فوج کشی شامل تھی، جو کہ اقوام متحدہ کی قرارداد سے پہلے شروع ہو گئی تھی. یعنی 7 اکتوبر کو افغانستان پہ حملہ ہوا اور 20 یا 21 اکتوبر کو پہلی باقاعدہ قرارداد آئی افغانستان کے حوالے سے. تو اس سے بنیادی طور پہ اس تنظیم کا جو کیریکٹر ہے وہ براہ راست متاثر ہوا ہے. اسی لیے ہم نے سوچا کہ اس حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں. جی بالکل. آصف درانی صاحب جی سابق سفیر ہیں، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آصف درانی صاحب آپ کے وقت کے لیے. آصف درانی صاحب، آپ کیسے ایویلیویٹ کرتے ہیں اقوام متحدہ کے کردار کو؟ کیونکہ اگر تو یہ تنازعات کے حل کے لیے، پرامن حل کے لیے جو ہے اصل مقصد یہ تھا، تو پھر پاکستان جیسے جو چھوٹے ممالک ہیں اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا کردار کو مفید کردار نظر آیا ہے ہمیں اتنے عرصے میں؟ ایک تو پہلے میں تھوڑا تصحیح کرنا چاہوں گا کہ پاکستان جو ہے چھوٹا میں شمار نہیں ہوتا. پاکستان ایک میڈیم سائز کنٹریز تھا، اور دوسرے کا جو وجود آیا 1945 میں، اس کے پیچھے جو محرکات تھے وہ ہم سب کو پتہ ہے. سیکنڈ ورلڈ وار کی جو تباہ کاریاں تھی اس کے وہ نتیجے میں جو اس بات کی ضرورت محسوس کی گئی کہ ایک ایسا ادارہ ہونا چاہیے کہ جس میں بیلنس آف پاور مینٹین کیا جا سکے، جو جس کے نتیجے میں پھر 5 ویٹو پاورز وجود میں آئی. اگر آپ اقوام متحدہ کے چارٹر دیکھیں تو آج بھی اس کے اندر اینیمی نیشنز کا ورڈ یوز کیا گیا ہے. اس میں وہ اینیمی نیشنز اس وقت کے جرمنی، اٹلی اور جاپان تھے. اور لیکن ہمیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ اقوام متحدہ کے وجود میں آنے کے فوراً بعد جو ہے وہ کولڈ وار شروع ہو گئی. کولڈ وار کے نتیجے میں یہ ہوا کہ بائی پولر ورلڈ تھا. اس بائی پولر ورلڈ میں آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اس نے مینٹین رکھا بیلنس کو، اور یہ سوویت یونین کے وجود تک جو 91 میں فزل آؤٹ ہوا اس وقت تک ہی چلتا رہا. تو لہٰذا اس میں بیلنس آف پاور رہا. اس میں جو ہیں جو ممالک جو ہے یا سوویت کیمپ میں تھے یا امریکن کیمپ میں تھے، کوئی تیسرا کیمپ نہیں تھا. نان الائنڈ موومنٹ بنی تھی، اس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نان الائنڈ، لیکن وہ جب ریئل پالیٹک کی بات آتی تھی تو اس وقت نان الائنمنٹ نہیں تھی. مثلا انڈیا جو تھا وہ نان الائنڈ موومنٹ میں جب شامل ہوا تو اس نے کہا کہ نہ ہم سوویت کی طرف جائیں گے نہ رشیا، لیکن ان کا ٹلٹ ہمیشہ سوویت یونین کی طرف رہا. تو اس لیے ان ریئل سینس کوئی بھی نان الائنڈ نہیں تھا. البتہ کولڈ وار کے اس میں جو ہے ایک بیلنس آف پاور کی وجہ سے یہ بات ضرور رہی کہ اس میں جو بھی جس کیمپ میں تھا اس کو کسی حد تک کچھ پروٹیکشن تھی. لیکن اس میں بھی جبکہ ہم امریکن کیمپ میں تھے، ہمارے لیے جب کروشل مومنٹس آئے اس وقت ہم جو امریکن کیمپ میں تھے اس نے ہمیں کوئی خاص مدد نہیں دی. یہ علیحدہ بات ہے کہ ہم نے جو ہے امریکن ویپنری یہ وہ جو ہے حاصل کی، اس میں ہمیں ایک فالس سینس آف سیکیورٹی رہا، لیکن وہ فالس ہی رہا. جب اس کا کروشل وقت آیا 1965 وار میں یا 71 وار میں تو امریکن نے جو ہے ہتھیاروں پہ پابندی لگائی. تو اس لیے آپ یہ سمجھ لیں کہ جو 71 واز اے کروشل مومنٹ فار اے کنٹری لائک پاکستان، اور جب 1974 میں انڈیا نے نیوکلیر ایکسپلوژن کیا تو یہ پاکستان کے لیے جو ہے بہت واضح ہو گیا تھا کہ جو انڈیا اپنا جو ہیجمینک ڈیزائن ہے وہ رکھتا ہے، تو لہٰذا پھر پاکستان نے بھی اپنا جو ہے نیوکلیر ویپن پروگرام کو ایکٹیویٹ کیا ہے. اور اس میں موٹو یہی تھا کہ نیور اگین. 71 وار کے بعد جو ہمیں بٹر ایکسپیرینس ہوا اس کے نتیجے میں یہ جو ایک پاکستان میں جو پیراڈائم شفٹ ہوئی یا ہے کہ it will be never again, we will not face the 71 like situation again. And that's why now we are a nuclear power because of India. Because we had all proposals unko humne India ko di thi کہ let's simultaneously sign NPT جو انڈیا نے ریفیوز کیا. ہم نے کہا let's declare South Asia as a nuclear weapon free zone، انڈیا نے اس کو ریجیکٹ کیا. پھر نیوکلرائزیشن آف ساؤتھ ایشیا جو 98 میں ہوا، اس کے بعد بھی ہماری جو ہے ان کو اسٹریٹجک ریسٹرینٹ رجیم کی جو ہے پروپوزل ان کو دی گئی انڈیا کو.
उन्होंने उसको भी जो है रिजेक्ट किया। हमने जीरो मिसाइल प्रपोजल दी, हमने ये कहा कि बैलेंस इन कन्वेंशनल वेपन्स, उन्होंने उसको भी रिजेक्ट किया। तो लिहाजा लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि पाकिस्तान जो है वो छोटे मुल्कों में शुमार नहीं होता। चलिए आसिफ साहब, वो तो ठीक है, बिला छोटे से मुराद थी हमारी कि इक्तिसादी तौर पे हमारी उतनी वो माइट, उतनी कुव्वत नहीं है। लेकिन आप ये बताइए कि आपकी बातचीत से क्या हम ये नतीजा अखज़ करें, या जायज़ तौर पे हम ये नतीजा अखज़ कर सकते हैं कि चाहे पाकिस्तान हो चाहे ईरान हो, इन ममालिक के मामले में अक़वाम मुत्तहिदा अमलन नाकाम रही है, इनकी मदद नहीं की बल्कि उल्टा इनको सैंक्शंस का, पाबंदियों का, एक्सक्लूजन का सामना करना पड़ा है। इम्तियाज साहब, ईरान पे तो यूएन सैंक्शन रही, पाकिस्तान पे नहीं थी। पाकिस्तान पे तो अमेरिकन जो है रिलेटेड सैंक्शंस थी। ईरान पे भी इस वक्त अमेरिकन रिलेटेड जो है अमेरिकन स्पेसिफिक सैंक्शंस हैं जो उस पर लगाई गई हैं। लेकिन ईरान का केस मुख्तलिफ है। पाकिस्तान और ईरान के केस में दो मुख्तलिफ वजूहात मुख्तलिफ हैं, उसके जो रीज़न मुख्तलिफ हैं, तो इसलिए उसमें वो ऐसा नहीं होगा। और दूसरा ये कि जो इस वक्त भी दुनिया को पता है कि जो पाकिस्तान इंडिया का टेंशन है उसके पीछे जो वजह है वो भी सबको पता है। पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी की वजह से बाज़ अगर ममालिक हैं वो ओपनली अगर बात नहीं करते, मसलन OIC है, अब 57 ममालिक हैं, वो उसमें इंडिविजुअली तो उनके ममालिक के इकनॉमिक और पॉलिटिकल रीजंस हो सकते हैं, ट्रेड रिलेशंस हो सकते हैं, इस वजह से शायद वो ना कहते। लेकिन OIC के प्लेटफॉर्म पे वो इंडिया को कंडेम करते हैं, इंडियन एक्शन को कंडेम करते हैं। इंडिया में उन्होंने जो आर्टिकल 370 रिवोक किया, उस पर पूरी रेजोल्यूशन है। अभी 3-4 दिन पहले जो है 22 जून को बल्कि OIC का एक वर्चुअल मीटिंग हुई मिनिस्ट्रियल लेवल पे, OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप ऑन कश्मीर। तो ये चीजें हैं, ये चीजें बिल्डअप होती हैं। हम पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं, जब आप अक़वाम मुत्तहिदा की बात करते हैं, पॉलिटिक्स है, उसके अंदर वीटो पावर भी मौजूद है। एग्जैक्टली उसी पे सबसे बड़ा एतराज भी उसी पे उठाया जाता है जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें उनकी तरफ से। बहुत शुक्रिया आसिफ दुरानी साहब आपके वक्त के लिए। जो एतराज़ उठाया जाता है इम्तियाज़ साहब वो ये है कि एक तरफ तो गैर जानिबदारी की बात करता है अक़वाम मुत्तहिदा, और साथ ही उन्होंने वीटो पावर्स भी जो है वो साथ में रख दी। किसी भी इशू के ऊपर बगैर वजह के वो वीटो कर सकते हैं ममालिक के अंदर। देखिए, वजह उनकी सियासी मफादात होते हैं, अपने ग्रुप या अलायंस इत्तेहादी मफादात होते हैं, और उसी से आप अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान और चीन ने गुज़श्ता साल सितंबर में एक करारदाद पेश की थी सिक्योरिटी काउंसिल में, और उसमें उन्होंने 4 भारतीय हुकाम का या इंटेलिजेंस एजेंट्स हैं उनका जिक्र किया था कि ये लोग अफ़गानिस्तान के रस्ते पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार कर रहे हैं, इन लोगों को माली इमदाद फराहम करते हैं, हथियार फराहम करते हैं, और इनको बैनुल-अक़वामी मतलूब दहशत गर्दों का डिक्लेयर किया जाए। लेकिन गुज़श्ता रोज़ अमरीकी सदर ट्रंप के इमा पे सिक्योरिटी काउंसिल में अमेरिका ने इस करारदाद को वीटो कर दिया, जिसका मतलब ये है कि भले इस केस में ये बिल्कुल 200% भी सच्चा हो, लेकिन चूंकि इस वक्त बैनुल-अक़वामी सतह पे अमेरिका और भारत के ख्यालात कई मामलात पे मिलते जुलते हैं। जैसे मैंने पहले भी कहा कि कश्मीर के हवाले से भी अमेरिका ने भारत का ही साथ दिया है, उसे कोई मुतालबा नहीं किया कि कश्मीर की ओरिजिनल हैसियत को बहाल किया जाए। तो जो ग्रुप सियासत है, जिसको स्ट्रेटिजिक पॉलिटिक्स का या अलायंसेस का हिस्सा भी कहा जाता है, उसके तहत ये करारदाद गुज़श्ता रोज़ सिक्योरिटी काउंसिल में मुस्तरद हो गई। और इसको आप ये भी कह सकते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के जो उसूल हैं वो सिलेक्टिवली इस्तेमाल हो रहे हैं। जहाँ पे जिस मुल्क, बड़े मुल्क को सूट करता है वो दूसरे मुल्कों की हाँ में हाँ मिला देता है, लेकिन जहाँ वो समझता है कि उसके मफादात ग्रोही मफादात या उसके इंडिविजुअल मफादात जो हैं वो ख़तरे में आ सकते हैं, मुतासिर हो सकते हैं, वहाँ पे वो वीटो कर देते हैं। तो ये एक बड़ा अफसोसनाक पहलू है जो अक़वाम मुत्तहिदा की सूरत में हमें देखने में आया कि भारत के हवाले से भी उन्होंने खासी हद तक पहलू तही की है। और बल्कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने तो काफ़ी ढोल का पोल खोल दिया जब से स्पीच की जी, तो जब से वो बरसर इक़्तिदार आए हैं, तो उन्होंने तो अपनी एक तकरीर में ये भी कह दिया कि आइंदा जो मुस्तकबिल है वो सिर्फ उन लोगों का है जो मुहिब्बुल वतन है। कसीरुल कौमी या कसीरुल वतनी सोच को बेसिकली उन्होंने मुस्तरद किया। फिर जिस अंदाज में उन्होंने तनाज़े फ़लस्तीन की मौजूदगी में और
کے باوجود اسرائیل کو اپنا سفارتخانہ اسرائیل میں تل ابیب سے یروشلم منتقل کر دیا، تو ایک بہت بڑا تماچا تھا اقوام متحدہ کے منہ پہ، لیکن دنیا اس میں کچھ بھی نہیں کر سکی، بلکہ اب تو اور بہت سارے ممالک ہیں وہ بھی امریکہ کی تائید کرتے ہوئے اپنے سفارتخانے ہو سکتا ہے یروشلم لے جائیں، کیونکہ وہاں پہ ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ وہ دینا چاہتے تھے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ ہیں۔ اسرائیل کا ساتھ دیتے ہوئے صدر ٹرمپ نے وہ کیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور یہ میں سمجھتا ہوں ایک بار پھر اقوام متحدہ کی ناکامی ہے۔ اور اس میں سب سے بڑی اگزامپل جیسے کہ آپ نے فلسطین کی دی ہے، اور پھر اس کے بعد کشمیر جو ہے اس کا تنازع پچھلے آپ دیکھ رہے ہیں کہ 70 سالوں سے جوں کا توں ہے، اس میں اقوام متحدہ کی قراردادوں کے باوجود اس کے اوپر کوئی عمل درآمد جو ہے وہ نہیں کیا گیا۔ ناظرین، یہاں پہ ہمیں ایک بریک لینا ہے، اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے کووڈ-19 کی، جس کی وجہ سے بہت سے شعبے جو ہیں وہ برے طریقے سے متاثر ہوئے ہیں، اور اس میں جو پولیو کی مہم ہے پاکستان میں وہ کس طرح متاثر ہو رہی ہے، اسی پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ملک کے کونے کونے سے صحافیوں کی سب سے بڑی اور مربوط ٹیم کے ساتھ تمام بڑے شہروں سے بیک وقت شائع ہونے والا پاکستان کا پہلا اخبار روزنامہ نئی بات، آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں۔ سینئر صحافی زاہد فاروق ملک کی زیر ادارت جڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ میٹرو آج، جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں۔ دورہ جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی دستیاب ہے۔ آج ہی اپنے ہاکر سے اپنی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.metrowatch.com.pk۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، کووڈ-19 کی جو اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے وہ پہلے آپ کو دیتے ہیں، اور آج جو نئے کیسز جو سامنے آئے ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران وہ 4072 کیسز ہیں، جبکہ ڈیتھس کی جو تعداد اموات کی ہے وہ تقریباً 83 افراد جو ہے موت کا شکار ہوئے ہیں کووڈ-19 کی وجہ سے۔ جو ٹیسٹ کیے گئے ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 25,013 ٹیسٹ ہوئے ہیں، اور اب تک جو ٹوٹل تعداد ہے کووڈ-19 کے جو متاثرین ہیں ان کی وہ 2,02,955 افراد جو ہے پاکستان میں اس سے متاثر ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ سے جو مختلف شعبے متاثر ہو رہے ہیں اس پہ ہم کسی نہ کسی شعبے پہ، جیسے کل ہم نے ایجوکیشن کے حوالے سے بات کی، آج پولیو کی مہم کے بارے میں ہم بات کریں گے، کیونکہ پولیو کی مہم جو ہے وہ بہت برے طریقے سے متاثر ہو رہی ہے، اور اس وقت مہم نہیں چل رہی ہے، اور یہ وہ بیماری ہے، یہ وہ وائرل ڈیزیز ہے جو کہ پاکستان کے علاوہ اور افغانستان کے علاوہ شاید ہی اب کسی ملک میں باقی رہ گئی، اور 2018 تک کا یہ ٹارگٹ تھا کہ پاکستان سے بھی یہ ختم ہو جائے گی، لیکن انفارچونیٹلی یہ ختم نہیں ہو سکی۔ اس کے اوپر مزید ایکسپرٹ جو رائے ہے وہ ہم لیں گے ڈاکٹر رانا محمد صفدر صاحب، نیشنل کوآرڈینیٹر ہیں فار پولیو ایریڈیکیشن کے پاکستان کے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب، اس وقت جو صورتحال ہے، گزشتہ یہ جو پورا سال ہے جنوری سے لے کے اب تک، اس میں 55 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں پولیو کے، اور پھر اب مہم جو ہے وہ رکی ہوئی ہے، تو یہ کتنا افسوسناک اور کتنا بڑا دھچکا ہے مہم کے لیے کووڈ-19 کی وجہ سے ڈاکٹر صاحب؟ جی، سب سے پہلے تو بہت شکریہ اس اہم قومی موضوع پہ بات کرنے کے لیے۔ آپ کے سوال کے حوالے سے میں یہ عرض کروں کہ یہ یقیناً جو ہماری کاوشیں ہیں پولیو ایریڈیکیشن کی، اس کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 2019 میں ہمیں جو ہے وہ کافی زیادہ پروگرام کو مسائل کا شکار رہا، جس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ اپنے جو 5 سال تک کی عمر کے بچے ہیں ان کو اپنی جو کیمپینز کے تھرو اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہماری روٹین کی جو حفاظتی ٹیکہ جات کا جو پروگرام ہے اس کے تھرو ہم تمام بچوں کو جو ہے وہ ان کی جو قوت مدافعت ہونی چاہیے وہ ہم نہیں بنا سکے، جس کی وجہ سے ہمیں 147 کے قریب پچھلے سال کیسز ملے۔ اس کے نتیجے میں جو پروگرام نے ایک تھورو قسم کا جو تھا وہ کریٹیکل انالیسس کیا، جس کے اندر تمام وجوہات کا جائزہ لیا گیا، پروگرام کے اندر کون سی ایسی خامیاں ہیں، کمیونٹی جو ہے ہماری جو ہے ان کے ذہن میں کس قسم کے خدشات ہیں، جس کی بیسس پہ ہم نے اپنی جو یہ وائرس کے خلاف جو جنگ ہے اس کا ہم نے نئے سرے سے دسمبر سے آغاز کیا،
और ख़ास तौर पे जो दिसंबर और फरवरी के महीने में हमने जो कौमी मुहिम की, उसमें बड़ी कामयाबी के साथ जो है वो हम तकरीबन 4 करोड़ जो बच्चे हमारे हैं 5 साल तक की उम्र के, उनको हम तमाम पाकिस्तान भर में ना सिर्फ पहुंचने में कामयाब हुए बल्कि उनको हमने वैक्सीनेट भी किया, जिसकी वजह से वो जो एक क़ुव्वत मुदाफ़अत के अंदर एक बहुत बड़ा गैप पैदा हो गया था पिछले साल, उसमें एक नुमाया कमी के आसार जो थे वो आना शुरू हो गए। इसके साथ ही साथ हमारा जो ये प्लान था, उसमें फरवरी के बाद वो अप्रैल में एक और हमारी कौमी मुहिम थी, जिसमें हमने इन बच्चों को एक दफ़ा और वैक्सीनेट करना था, ताकि उनकी जो क़ुव्वत मुदाफ़अत है उसको मज़ीद बेहतर किया जा सके। उसके साथ ही साथ जून के महीने में जो हमारे हाई रिस्क डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनमें हमारी एक स्पेशल कैंपेन प्लान थी। तो ये 2 हमारी जो मुहिमात ऐसी हैं जिसकी वजह से हम उन बच्चों को जो है वो टाइम के ऊपर वैक्सीन नहीं दे सके। लेकिन इसके साथ ही साथ मैं ये भी अर्ज करता चलूँ कि चूँकि कोविड के हवाले से जिस तरह के खदशात पैदा हुए थे, जिस तरह के रिस्क मौजूद थे, उसकी वजह से हमारे जो हॉस्पिटल्स थे उनका आउट पेशेंट डिपार्टमेंट भी बंद रहा। उसके अलावा जो ट्रैवल के हवाले से जो हमारे लोगों को मुश्किलात दरपेश थी, तो उसमें हमारे जो बच्चे हैं जिनको के हिफाजती टीका जात के शेड्यूल के मुताबिक मुख्तलिफ किस्म की वैक्सीन लगना थी, जिसमें पोलियो भी शामिल है, तो वो तमाम हमारा जो काम था वो बहुत बदकिस्मती से बुरे तरीके से मुतासर हुआ। और हमारे अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 7 लाख ऐसे बच्चे हैं 2 साल तक की उम्र के, जिनको के मुख्तलिफ वैक्सीन जो थी वो टाइम पे नहीं दी जा सकी। मई के महीने में हमने जो है वो बाकायदा तौर पे तमाम जो सूबाई महकमा जात हैं सेहत के, उनके साथ मिलके हमने अपनी जो एसेंशियल इम्यूनाइजेशन की सर्विसेज हैं उनको माशाल्लाह हमने बहाल कर दिया, जिसके लिए हमें एक नई गाइडेंस हमने इशू की, जिसके ताकि जो इससे एसोसिएटेड जो रिस्क हैं कोविड के, उनको जो है वो मुकम्मल तौर पे हम हैंडल कर सकें। डॉक्टर साहब, इसमें सबसे ज्यादा जो लोड है वो केपी के हवाले से बताया जाता है कि वहाँ पे 39% जो है वहाँ पे ये लोड ज्यादा है पोलियो का। तो ये भी सुना जा रहा है कि जो पोलियो की टीमें हैं वो इस वक्त कुछ दीगर काम उनको कोविड-19 की अवेयरनेस के हवाले से जो है वो सौंपे गए हैं। तो क्या अगर वो अवेयरनेस के लिए कैंपेन में शामिल हो सकते हैं? तो इसकी जरा काइंडली अगर मैं गलत हूँ, हाँ अगर मैं गलत हूँ तो काइंडली इसकी तस्दीक कर दीजिए, और अगर वाकई ऐसा हो रहा है तो फिर पोलियो मुहिम क्यों नहीं शुरू की जा सकती, ये जारी रखी जा सकती? ये बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। मार्च के महीने में जो है वो जबकि हम लोगों ने अपनी जो मुहिम जी थी उसको मुलतवी करने का फैसला किया, उस वक्त जो है वो कम्युनिटी के अंदर जो कोविड वायरस है इसकी ट्रांसमिशन जो है वो नई शुरू हुई थी, और उसके साथ ही साथ जो है चूँकि हमारे जो हमसाए ममालिक हैं उसमें जितनी तेज़ी के साथ ये मर्ज फैला था और इससे जो अमवात हुई थी, उसकी वजह से हमारी जो आम एक पाकिस्तानी है उसके जहन में बहुत सारे ऐसे खदशात थे, जिसकी वजह से हमें भी जो है वो अपने जो वर्कर्स हैं उसकी सेहत के हवाले से भी हमें जो है वो बहुत केयरफुल रहने की ज़रूरत थी। और उसके साथ ही साथ जब तक ये इसका जो वायरस का जो रिस्क है उसके हवाले से जो इक़दामात हमें उठाने हैं अपने वर्कर्स की हिफाजत के लिए, और उसके साथ ही साथ जो कम्युनिटी में जब हमारे लोग हर दरवाजे पे जाके खटखटाते हैं, उस हवाले से जो इक़दामात थे उसके ऊपर हमें ट्रेनिंग्स की ज़रूरत थी। हमने जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है उसको इंश्योर करना था। इस लिहाजा एक उस वक्त जो है वो कौमी सतह पे हमने ये फैसला किया कि जो हमारे प्रोग्राम की बहुत सारी जो हमारी स्ट्रेंथ्स हैं, जो कैपेसिटीज़ हैं, उस वक्त चूँकि हमारे मुल्क को, हमारे सिस्टम को, हमारे पाकिस्तानी बहन भाइयों को कोविड के हवाले से बहुत ज़्यादा जो है वो मालूमात की फराहमी की ज़रूरत थी, तो हमने जो अपनी तमाम एनर्जीज थी वो इसके लिए इस्तेमाल की। उसके साथ ही साथ जो दूसरा बहुत अहम काम जिसका कि हमारे हेल्थ सिस्टम की रिक्वायरमेंट थी, वो कोविड के मरीजों के मुतल्लिक जो है वो रिलायबल डाटा की फराहमी थी, क्योंकि उसकी बेसिस पे हमारे तमाम के तमाम जो कौमी फैसले थे उनका लिया जाना था। हमारे सिस्टम के अंदर कितनी अभी कैपेसिटी मौजूद है, कोविड के बढ़ाव को देखते हुए हमें उस कैपेसिटी को किस हद तक बढ़ाने की जरूरत है। तो हमने इस टाइम को इस्तेमाल किया अपने जो अगेन जो हमारी दूसरी कौमी जो प्रायोरिटीज थी उनको हमने जो है ताकि हम पर जो है वो असर अंजाम दे सकें।
अब जो सूरत हाल है इस वक्त उसको हम बड़ा क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं। अल्लाह ताला के फजल करम से कोविड के हवाले से जिस किस्म की सिस्टम स्ट्रेंथिंग की ज़रूरत है उस पर हमारा जो रोड मैप है उसके ऊपर हमारा अमल जारी है। और उसके साथ ही साथ जो चूँकि जो ज़्यादा अरसा अगर हम हमारे बच्चों को वैक्सीन से हम जो है महरूम रखते हैं तो ना सिर्फ पोलियो बल्कि दूसरी जो बीमारियां हैं 10 के करीब जिसके लिए हमारे हिफाजती टीकाजात का प्रोग्राम वैक्सीन फराम करता है उन जी सब बिल्कुल, की इसी हवाले से इम्तियाज साहब आपसे कुछ पूछना चाह रहे हैं। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि अभी तो आप अपना मुस्तकबिल का लाएअमल बता रहे हैं, अब जो 3-4 महीने इसमें ब्रेक आया है इसका आप मजमूई कॉन्सिक्वेंस मजमूई असर क्या देखते हैं बहैसियत मजमूई जो पाकिस्तान में पोलियो के केसेस की सूरत हाल है? क्योंकि आप नहीं समझते कि इससे ख़दशा ये पैदा हो गया है कि जिस तरह आप ख़ुद भी बता रहे थे कि 7 लाख बच्चों तक पहुंचना था और अगर उन तक नहीं पहुंचा तो जो इंसिडेंस या जो रिसर्जेंस ऑफ पोलियो है उसका कोई ख़दशा है? आप क्या समझते हैं? जी यकीनन है। जैसा मैंने अर्ज किया कि ये हमारे लिए तो ये इसलिए भी बहुत अहम था ये वक्त कि हमने अपना जो है वो इस वायरस के खिलाफ 2019 में जबकि ये बड़ी तेजी के साथ तमाम पाकिस्तान में फैला तो हमने अपनी जंग का आगाज नए सिरे से किया था। हमने अपनी जो टीमें हैं उनको नए सिरे से मुनज़्ज़म किया था, अपने तमाम सूबों के साथ मिलके, अपने सिक्योरिटी के अदारों के साथ मिलके। अब जो हमने इस पीरियड में दिसंबर से लेके मार्च तक जो हमने कैंपेन्स की थी उसमें हमारी क्वालिटी माशाल्लाह बहुत अच्छी थी। और यही वजह है कि दिसंबर के अंदर अगर हम देखें तो हमें 32 केसेस एक महीने के अंदर सबसे ज्यादा केसेस हमें जो है वो दिसंबर में मिले थे। और चूंकि इन जो हम लिमिटेड कैंपेन्स हम करने में कामयाब हुए शॉर्ट ड्यूरेशन में, उसकी वजह से जो हमारे बच्चे बॉर्डर लाइन पे थे उनकी कुव्वत मुदावत बेहतर हो गई तो हम उनको बचाने में पैरालिसिस से बचाने में कामयाब हो गए। तो इस जो हमारे केसेस की आने की तादाद है उसके अंदर नुमाया कमी हुई। लेकिन आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि ये 3 महीने इंतहाई क्रिटिकल पीरियड था और इसके हवाले से जो है अब हमें आइंदा आने वाले हफ्तों और महीनों में मजीद यकीनी तौर पे जी डॉक्टर साहब बहुत बड़ा धचका जो है वो लगा है इस मुहिम को। हम उम्मीद करते हैं कि जल्द अज जल्द कोविड-19 जो है वो ख़त्म हो ताकि ये तमाम चीज़ें जो रुकी हुई हैं, क्योंकि ज़ाहिर है ज़्यादा अरसे तक तो इन चीज़ों को रोका नहीं जा सकता क्योंकि ये बच्चों के मुस्तकबिल का मामला है, उनकी सेहत का मामला है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर राना मोहम्मद सफ्दर साहब आपके वक्त के लिए। इम्तियाज साहब एक कॉमेंट अगर आप कर दें क्योंकि फिर मुझे ब्रेक की तरफ जाना। नहीं, तैयारी तो लगता है कि इन्होंने अब कर ली है लेकिन खदशा बहरहाल ये रहेगा कि चूँकि 3-4 महीने मुहिम रुकी रही है तो उसका नुकसान अपने पाकिस्तान के बच्चों को होगा। अगर होता है तो वैसे तो मुझे अभी खबर मुल्क से बाहर जाती है तो कोई अच्छा उसका तासुर नहीं बनता। तो हमें उम्मीद ये करनी चाहिए कि जो इनके ऑपरेशनल मसाइल थे उसमें मतलब कोल्ड चेन बरकरार रखना, ये जब टीके ले जाते हैं तो कई ऐसी जगह हैं जहाँ उन्हें मुस्तकिल उन्हें रेफ्रिजरेटेड हालत में टीके को रखना पड़ता है। हमने सुना बद इंतज़ामियाँ हुई हैं बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में माजी में होती रही हैं। तो ये दुआ करनी चाहिए कि अगर आप एक टीका कहीं किसी ख़ास मंजिल की तरफ भेज रहे हैं तो वो महफूज हालत में पहुँचे ताकि बच्चों को जब दिया जाए वो टीका उसका फिर असर भी हो। हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ये मुहिम जो है दोबारा शुरू होगी। जल्दी एक ब्रेक मुझे लेना है और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पाकिस्तान टेलीविज़न की तारीख में इतनी मकबूलियत आज तक किसी ड्रामे को हासिल नहीं हुई जितनी टर्किश ड्रामे इर्तुगरुल गाज़ी को हुई है। और इसमें पाकिस्तान टेलीविज़न का ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ा किरदार है क्योंकि उर्दू लैंग्वेज में जितना ज़्यादा इसको देखा गया वो टर्किश लैंग्वेज में भी नहीं देखा गया। कुछ हकायक और जो नई डिबेट इस पर शुरू हो गई उस पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। शौक तेरा अगर न हो मेरी नमाज का ईमान, मेरा कयाम भी हिजाब, मेरा सुजूद भी हिजाब।
वेलकम बैक। नाज़रीन, पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला जो टर्किश ड्रामा एर्तुगरुल गाज़ी है, इसकी मकबूलियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि ये पाकिस्तान में जितना देखा गया उतना ये तुर्की में भी देखा नहीं गया, जहाँ की ये प्रोडक्शन है। जो इसकी पहली किस्त थी जो उर्दू ज़बान में नशर की गई, रमज़ानुल मुबारक से इसका आगाज़ हुआ था, और उसको 2 महीने के अंदर 58 मिलियन लोगों ने देखा, जो एक बहुत बड़ी तादाद है। एक तरह से रिकॉर्ड कायम करने जा रहा था यूट्यूब का चैनल। और जो पहली किस्त जो टर्किश लैंग्वेज में दिखाई गई थी, उसको सिर्फ 13 मिलियन लोगों ने, 58 मिलियन लोग, 13 मिलियन लोगों ने जो है वो टर्की में, यानी या पूरी दुनिया में कह लीजिए, टर्किश लैंग्वेज में इसको देखा। तो आप देख सकते हैं कि कितना ह्यूज डिफरेंस है, कहाँ 58 मिलियन लोग जो उर्दू ज़बान में देख रहे हैं और कहाँ 13 मिलियन लोग। तो इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये कितना ज़्यादा मकबूल हुआ है पाकिस्तान में। इसी हवाले से इम्तियाज़ साहब, ज़रा जो डिबेट शुरू हो गई है पाकिस्तान के अंदर, और तनकीद जो है वो हमने करनी होती है, चाहे वो बनती हो या ना बनती हो। तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि किसी और का कल्चर है तो आप इसको प्रमोट क्यों कर रहे हैं, हमें अपने कल्चर को प्रमोट करना चाहिए। देखिए, पहले बुनियादी बात तो ये है कि हमें जो कुछ आपने आदाद शुमार बताए हैं, इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं स्टैगरिंग रिस्पॉन्स, यानी फ़कीदुल मिसाल रिस्पांस मिली है व्यूअर्स की तरफ से, इतने बड़ी तादाद में एक रिकॉर्ड बना है। और इसकी कोई ये वजह नहीं है कि जी ये तुर्की से आया है, इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जिसके साथ लोग ख़ुद को एसोसिएट करते हैं। और ऐसी चीज़ें जो मैं मतलब नाकिद की नज़र से अगर देखता हूँ तो मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ या उसकी तारीफ़ करता हूँ कि देखें टेक्निकली कितनी अच्छी ये प्रोडक्शन है। तो उसमें सिर्फ ये नहीं है कि पुराने ज़माने की कहानी है मुसलमानों की, और कुछ लोगों ने तो हमारे ये भी एतराज़ात किए ना कि ये आप माजी में झांक रहे हैं, माजी से नहीं निकलने की कोशिश कर रहे। हालांकि देखिए, इस ज़माने में भी पाकिस्तान में भी माजी के हवाले से ड्रामे बने थे, फिल्में भी बनी हैं, दुनिया भर में बनती हैं। बैन होर जैसी फिल्में थीं और उसकी ज़बरदस्त उसको रिस्पांस मिला। तो अभी पाकिस्तान में जो डिबेट शुरू हुई कि जी बाहर से ड्रामे आ गए, वाह हमारा क्या बनेगा, क्या बने, तो इसलिए हमने सोचा कि हम इस पे तबसरा करने की बजाय पाकिस्तान के एक एक्सपर्ट ओपिनियन लें, एक ऐसी शख्सियत से हम राय लें जो कि फ़िल्म और ड्रामा पे बिल्कुल एक अथॉरिटी की हैसियत रखते हैं। उनको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी मिला हुआ है, और शायद पाकिस्तान के ड्रामा इंडस्ट्री में ख़ास तौर पे उन जैसा अदाकार बहुत ही कम पैदा हुआ। और मैं जिक्र कर रहा हूँ फिरदौस जमाल साहब का। उन्होंने मेहरबानी की, हमें वक्त दिया है, और हम उनसे यही पूछना चाह रहे थे कि आखिर जो तनकीद का सिलसिला शुरू हुआ एर्तुगरुल पे, वो क्या जायज़ था। तो अभी हमारे साथ ही हैं, तो हम उनसे ये पूछेंगे कि जो जहाँ से उन्होंने भी तनकीद सुनी होगी, तो क्या वो आप समझते हैं कि बजा है वो तनकीद? मैं ये समझता हूँ कि जो मेरे दोस्त साथी इसकी मुखालफत कर रहे हैं, आई डोंट नो व्हाई, मुझे तो ये लगता है कि ये तो मतलब ये तो कबूतर वाली बात हो गई ना। मुझे ये सारे जो भी मुखालफत कर रहा है, पता नहीं उनके पास अपना रीज़न होगा, लेकिन मुझे तो वो कबूतर वाली बात के बिल्ली को देखकर जो कबूतर बंद कर लेता है आंखें, तो ये इन्होंने आंखें बंद कर ली हैं। भाई आप कबूतर ही क्यों बने हुए हैं, आप बिल्ली बने ना, शेर बने। वो कहते हैं शेर बन शेर। तो इस वजह से अगर आप एक अच्छी प्रोडक्शन हमारे व्यूअर्स को, हमारे देखने वाले को मिल रही है, और वो भी उर्दू में डब है, ठीक है, लेकिन और फिर ये है कि वो कोई इंडियन ड्रामा तो नहीं है, हमारे बिरादर इस्लामी मुल्क का ड्रामा है, जिसमें बात के साथ इंशाअल्लाह कह रहे हैं लोग, माशाअल्लाह कह रहे हैं, सुभान अल्लाह कह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे हैं, जिसमें नमाज भी दिखाई जा रही है, नमाज जनाजा भी दिखाई जा रही। जितनी भी हमारी मुसलमानों की जो मजहबी रिवायात हैं और रसूमात हैं वो दिखाई जा रहे हैं। साथ में एक खाना बदोश कबायली जो माशरे का है उसकी अक्कासी हो रही है। और मुझे तो ये लग रहा है कि जैसे कोई पुराने हमारे पठानों का जो कल्चर था, पश्तूनों का, मुझे तो उसमें वो झलक नज़र आ रही है, मुझे मौसीकी में भी, उनकी रसूमात में भी। तो ये कबायली जो हमारा तर्ज़ ज़िंदगी है वो उसमें नज़र आता है। तो इसमें बुराई क्या है?
آپ لوگ فخر محسوس کرتے ہیں ہندی فلمیں دیکھ کر یا ہندی ڈرامے دیکھ کر، وہ تو آپ اس پہ تو کوئی اعتراض نہیں کرتے. اگر کسی اسلامی ملک کا ڈرامہ یا سیریل چل رہا ہے اور آپ کو معلومات مل رہی ہیں، یہ ٹھیک ہے کہ اس میں تھوڑی سی ڈرامائی چیزیں بھی ہیں، چونکہ وہ اس سے ٹیلی ویژن ڈرامہ تو انٹرٹینمنٹ کے لیے کچھ تھوڑی سی اس کو جس کو کہتے ہیں لارجر دین لائف بھی کچھ چیزیں کرنی پڑتی ہیں، یا اس کو انہانس انہوں نے کیا ہے، یا کچھ تھوڑے سے فکشنل کیریکٹرز اس میں ڈالے ہوئے ہیں، تو وہ صرف اس لیے کہ لوگوں کا انٹرسٹ اس میں رہے. اور جہاں تک اس کی پروڈکشن کا تعلق ہے، آپ مجھے یہ بتائیں جتنے بھی ہمارے دوست ہیں، کیا پاکستان میں کوئی فیچر فلم بھی ایسی بنی ہے؟ ڈرامہ تو دور کی بات ہے. اور پھر بجائے اس کے کہ ہم اس کو اپوز کریں، تو پرائیویٹ ہمارا جو مطلب ہے کارپوریٹ سیکٹر کدھر گیا؟ وہ کیوں نہیں انیشیٹ کر رہا؟ یا جس طرح کے ڈرامے آج کل پرائیویٹ ٹیلی ویژن بنا رہا ہے یا پی ٹی وی لے رہا ہے فار انسٹنس باہر سے پرائیویٹ پروڈیوسر سے، تو وہ اس کا بجٹ کیوں نہیں رکھتے؟ وہ اچھا ڈرامہ کیوں نہیں خریدتے؟ ایک ہی ڈرامہ دکھایا جا رہا ہے. اچھا فردوس صاحب، آپ جیسے جو باکمال آرٹسٹ ہیں، ان کے ہم جیسے جو فینز ہیں، وہ اسکرین پر آپ کے پیرنٹس کو بڑا مس کرتے ہیں، اور آپ کا جو ایک اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ اب اس طرح کے ڈرامے نہیں بنتے جیسے کل بنتے تھے. آج کل کے جو ڈرامے ہیں ان میں یکسانیت ہے، اس میں بناوٹی پن آ گیا ہے. فرق کیا دیکھتے ہیں آپ ماضی کے ڈراموں میں اور آج کے ڈراموں میں؟ جی فردوس صاحب، کیونکہ آپ کا اعتراض ظاہر ہے کہ وہ اتنا بڑا ہے کہ اس کے اوپر میں چاہوں گی کہ ذرا تھوڑی سی اگر آپ وضاحت کر دیں. کچھ لوگ بھی اس پہ بڑی بات کرتے ہیں، اور ہم خود بچپن میں مجھے یاد ہے کہ جس طرح کے ڈرامے ہم دیکھتے تھے اور کیا زبردست پروڈکشنز ہوتی تھیں اور بڑی ایسی سٹوریز ہوتی تھیں جن میں کوئی لیسن ہوتا تھا. تو اب آج کل کے جو ڈرامے ہیں ان کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ ہمارا تو یہ جو ہم نے ایک پی ٹی وی کا ایک سٹینڈرڈ دیا تھا جو ایک ڈرامے کا تھا، وہ تو یہ تھا کہ ہمیں ٹرو ٹو لائف ریئلسٹک ڈرامہ ہم نے دیا تھا. بلکہ ہماری پروجیکشن یہ تھی کہ ہم نے ایک اچھا ڈرامہ ہم نے دینا ہے اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. تو یہ کون سی ایجوکیشن ہے کہ آپ ایک نوکرانی کو بھی آپ نے وہ پارٹی میک اپ کیا ہوا ہے، کوئی ماڈلنگ والا ماڈل کا آپ نے اس کو میک اپ کیا ہوا ہے، آدھی رات کو اٹھتی ہے یا صبح اٹھتی ہے، ایک تو خیر دوپٹہ وغیرہ چلو نہ بھی ہو، لیکن اس کے بال بھی بنے ہوئے ہیں، اس کے آئی لیشز بھی لگی ہوئے ہیں، اس کے آئی بروز بھی بنی ہوئی ہیں، اس نے فل جو ہے وہ پارٹی میک اپ کیا ہوا ہے. یہ کیا بکواس ہے؟ تو مطلب ہے آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ دکھا کیا رہے ہیں لوگوں کو؟ آپ نے ڈرامے سے تو آپ دور چلے گئے. اور وہ تو جو انڈینائز ڈرامہ ہے میں جی، اور یعنی آپ دیکھیں کہ الفاظ کیا استعمال ہو رہے ہیں، ہندی کے الفاظ استعمال ہو رہے ہیں جبکہ اس کے متبادل ہمارے پاس الفاظ موجود ہیں. میں آپ سے بہت سہمت ہوں، سہمت تک بھائی میں آپ کی اس بات سے مطمئن ہوں یا مجھے اس بات سے کا اطمینان ہے. سہمت کیا، وہ تو ہندی لفظ ہے، سنسکرت کا لفظ ہے، یا بہت سارے الفاظ اس طرح کے یوز ہو رہے ہیں. تو یہ مطلب ہے آپ کو اپنا کلچر، اپنی زبان جو اردو ہماری جیسے وہ داغ کہتا ہے کہ سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے، تو بھائی اردو بہت سارے لوگ بولتے ہیں، کروڑوں انسان بولتے ہیں، ہماری قومی زبان ہے. آپ اس میں سنسکرت گھسیڑ رہے ہیں جبکہ ہمارے اس کے آلٹرنیٹ ورڈز ہیں. آپ اس میں یہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ جی اس میں عربی اور فارسی کے الفاظ ہیں. تو بھئی ہمارے آباء و اجداد کی یہ زبانیں تھیں، عربی بھی بولتے تھے مسلمانوں کی اور فارسی بھی بولتے تھے. تو انگریزی بولتے ہوئے آپ کو شرم نہیں آتی یا ہندی الفاظ استعمال کرتے ہوئے آپ کو وہ محسوس ہوتا ہے؟ تو آپ یہ کر رہے ہیں. اور اگر فارسی کا یا عربی کا کوئی لفظ آ جاتا ہے تو اس پہ آپ کو اعتراض ہوتا ہے. تو یہ بات صرف اتنی ہے کہ آپ کی کیپیبلٹی کیا ہے، آپ کی قابلیت کیا ہے، آپ کیا دکھا رہے ہیں لوگوں کو. تو اچھا پھر وہ کارپوریٹ سیکٹر آ کے مدد کرے. پھر گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، پی ٹی وی کیا کر رہا ہے؟ پی ٹی وی کا آپ مجھے بتائیں. ویسے آج کل جو ڈرامہ چل رہا ہے وہ تو فیشن شو ہے، ڈرامہ تو نہیں ہے. بھائی ڈرامے کا کرافٹ ہی اور ہے، اس کا سکرین پلے ہی اور ہے. اب آپ یہ دیکھیں ارطغرل میں اس کی ایک پروڈکشن ویلیو تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن آپ اس کا سکرین پلے دیکھیں آپ کو وہ ہلنے نہیں دیتا. تو یہی تو ہمارا تھا. وارث میں کیا تھا جب ساری دکانیں اور بازار بند ہو جاتے تھے؟ اچھا پھر اس میں سٹار بھی نہیں تھے. مثلا
میں اس وقت نہ کوئی سٹار ہوتا تھا نہ کوئی ہیرو ہوتا تھا، سارے ایکٹرز ہوتے تھے، اور وارث میں تو خاص طور پہ جو مین کیریکٹر تھا محبوب عالم کا، وہ تو ان کو تو کوئی جانتا بھی نہیں تھا اس وارث سے پہلے۔ بڑی زبردست بات ہے فردوس بھائی کہ کامیابی کے لیے ایکٹر ہونا ضروری ہے، ہیرو ہونا ضروری نہیں ہے۔ آپ یہ بتائیے کہ ہم باہر جاتے ہیں، آپ نے بھی بہت دیکھا ہوگا، ترکی کا تو ہم نے دیکھ لیا پروڈکشن لیول، ایران جو کہ بڑے مشکل حالات میں رہ رہے ہیں، دنیا سے الگ تھلگ، ان پہ اقتصادی پابندیاں بھی لگتی رہتی ہیں، اس کے باوجود ان کی فلمیں باہر جاتی ہیں مختلف فیسٹیولز میں، وہاں سے وہ انعام جیت کے آ جاتے، کوئی نہ کوئی ایوارڈ ان کو مل جاتا ہے۔ ہمارے یہاں سے جو بنی ہوئی ہماری پروڈکشن ہے اس کو کیوں انعام نہیں مل پا رہے؟ کیا یہ بہت زیادہ انحطاط ہو گیا ہے ہماری کوالٹی کا، یا اس میں ہمارے خیالات نئے سامنے آ رہے ہیں؟ فلم انڈسٹری ہماری تباہ ہو گئی، کس وجہ سے؟ جہالت کی وجہ سے۔ چونکہ کسی بھی معاشرے کی تباہی جو ہے وہ جہالت ہے، جہالت سے ہوتی ہے، اور علم جو ہے وہ ترقی کی راہ دکھاتا ہے۔ تو اسی لیے آپ اگر اسلام کی بھی اسٹڈی کریں تو مطلب ہے کہ مطلب کسی کو اچھی بات، کئی احادیث ہے علم کی، علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے، یعنی علم پہ زور دیا قرآن نے، علم پہ زور کیا، تتفکروا تتدبروا کتنی بار آیا ہے، فکر کرو، غور کرو، اور دیکھو زمین اور آسمانوں میں نشانیاں ہیں سمجھداروں کے لیے، تو سمجھدار بنے، خدا کے لیے بے وقوف نہ بنے۔ تو ارطغرل جو ہے اس پر فخر کرے، یہ شرم والی بات نہیں ہے، بلکہ شرم آنی چاہیے ہمیں کہ ہم جو آج کل ڈرامہ کر رہے ہیں، یعنی ٹی وی کا ڈرامہ کر رہے ہیں، اس پہ ہمیں شرم آنی چاہیے، اور ایسے ڈرامے کرنے چاہیے جس طرح ارطغرل ہے، بلکہ اس سے بہتر بھی ہو سکتے ہیں۔ ہمارے پاس لوگ بھی ہیں، ہمارے پاس وسائل شاید نہیں ہیں، تو وسائل پیدا کریں، لوگ انوالو ہوں، ہم کسی سے کم نہیں ہیں۔ ہم نے لوگوں کو ڈرامہ اور ایکٹنگ سکھائی ہے، الحمدللہ پی ٹی وی نے سکھایا ہے لوگوں کو، ایشیا میں ہم بیسٹ ہمارا ڈرامہ ہوتا تھا، آج ہم کہاں پہ ہیں؟ تو یہ سب تباہی جو آئی ہے، اس میں گورنمنٹ بھی اس کو ٹھیک کر سکتی ہے، کارپوریٹ سیکٹر کو آگے آنا چاہیے۔ ہمارے ٹیلی ویژن چینلز جو ہیں بڑے اچھے چینلز ہیں، اچھے ڈرامے بھی انہوں نے کیے، تو ان کو ہم سب کو مل کے بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ ہم ایسا جو ڈرامہ جو ہے جو اس وقت چل رہا ہے، یہ ہم سب کے لیے ایک ٹریننگ بھی ہے، سبق بھی ہے، اور ہمارے لیے ایک نصیحت بھی ہے۔ خدا کے لیے ڈرامے کو ڈرامہ سمجھ کے کریں، اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کریں، اس طرح کی تنقید برائے تنقید نہ کریں، یا تو اس سے بہتر کریں یا پھر چپ کر کے بیٹھیں اور دیکھیں اور سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے۔ تھینک یو سو مچ امتیاز، بہت شکریہ، آپ نے مجھے یہ کچھ بولنے کا موقع دیا۔ جی بہت شکریہ۔ کیوں مشل، آپ نے باتیں سنی، کیا ابھی کمال بھی یہ گفتگو، بات چیت بھی اتنی seriously انسپائرنگ تھی جتنے ان کے ڈرامے انسپائرنگ ہوتے ہیں۔ انہوں نے بڑی اچھی بات کی، انہوں نے یہ کہا کہ آپ کے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس لوگ بھی ہیں، صرف پھر مجھے ایک بات سمجھ نہیں ہے، ایک تو انہوں نے وسائل کا کہا کہ وسائل کی شاید کمی ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کیا ہے، کیوں ہم نہیں کر سکے اتنے عرصے میں؟ اس میں میرے خیال ہے بھیڑ چال بہت آ گئی ہے، جب ایک ڈرامہ اس کی خاص ایک کہانی ہے، وہ جب ہٹ ہو جاتی ہے تو باقی لوگ بھی اسی طرف چل پڑتے ہیں، تو میرا خیال ہے یکسانیت اس کی وجہ سے آ گئی، آپ کا قحط الرجال آ گیا ہے ڈرامہ لکھنے والوں میں، وہ جو ایک بلند خیالات جیسے اشفاق احمد صاحب ہوتے تھے، اور بہت سے قدسیہ بانو صاحبہ تھیں، اور بڑے لکھنے والے تھے، انہوں نے بہت بڑے ناموں کے ساتھ لکھنا چھوڑ دیا، ایسے لوگوں نے کام کرنا چھوڑ دیا، that's very unfortunate۔ اور میں سمجھتی ہوں امتیاز صاحب، جہاں فردوس جمال صاحب جیسے آرٹسٹ ہوں جو اکیڈمی کی حیثیت رکھتے ہیں، میرے خیال میں ان سے استفادہ ہمیں جو ہے وہ اٹھانا چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی ہم اس طرح سے ان سے فائدہ نہیں لے رہے۔ اور ابھی انہوں نے خود کہا کہ آپ ٹریننگ لیں، آپ ایک تو اس ڈرامے سے اور اس طرح کے آرٹسٹ سے بھی، اور میرے خیال میں ان سے بھرپور فائدہ ہم اٹھا سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ اب اس ڈرامے کو دیکھنے کے بعد شاید ہماری جو انڈسٹری ہے ٹیلی ویژن کی، وہ یہ کوشش کرے گی کہ ہم بھی اس طرف جائیں اور اسی طرح سے اس فیلڈ میں بھی ترقی کریں اور آگے بڑھیں۔ پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ خدا حافظ۔